नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। पी न्यूज़ उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम। मैं हूँ बशीर नाज। पेश है अब तक की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। भारत अमेरिका ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली आने में वजीर आज़म मोदी के अमली रवैये का अहम रोल रहा। हुकूमत ने PM पैकेज मुलाजमीन की तनख्वाही जारी न करने की हिदायत जारी की। मुलाजमीन में तशवीश। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से वाबस्ता ठिकानों पर NIA के छापे। 100 से ज्यादा रहनुमा और कारकुन गिरफ्तार। वोट पर्ची से ही मौजूदा आने वाले चैलेंजों का मुकाबला किया जा सकता है। अली मोहम्मद सागर। जमीन मालिकान को डिजिटल लैंड पासबुक बहुत जल्द फराहम किए जाएंगे। चीफ सेक्रेटरी। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा आज से 27 सितंबर तक रोजाना 4 घंटे बंद रहेगी। चीफ सेक्रेटरी। आबी गुजर में ज़ेर तामीर मैरिज हॉल पर काम बंद होने पर मकामी लोगों का इजहार अफसोस। सरकार से तवज्जो की अपील। प्रेस कॉलोनी से लेकर कोठीबाग थाने तक इंटरनेट सहूलियात मैसर न होने पर ताजरों का तशवीश। डायग्नोस्टिक सेंटर में MBBS डॉक्टरों की मौजूदगी के खिलाफ प्रेस कॉलोनी में खामोश एहतजाज। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़रीन, वज़ीर ख़ारजा S जयशंकर ने कहा कि पिछले 8 साल में भारत अमेरिका ताल्लुकात में बड़ी तब्दीली आने में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के अमली रवैये का अहम रोल रहा है। जयशंकर ने न्यूयॉर्क में कोलंबिया यूनिवर्सिटी के बैनुल अक़वामी और अवामी मामलात के मरकज में एक इजलास से खिताब करने के दौरान कहा कि तकरीबन 5 दहाइयों तक भारत ने अमेरिका को शक की निगाह से देखा और अमेरिका के ताल्लुकात से खारजा पॉलिसी का उसका मजमूई जायजा इंतहाई मोहतात रहा। लेकिन अब मुल्क इस मफरूजे से बाहर निकल आया है और अमेरिका के साथ एक अलग नौयत के ताल्लुकात कायम किए हैं। हुकूमत ने PM पैकेज मुलाजमीन की तनख्वाहें जारी न करने की हिदायत जारी करते हुए कश्मीर डिवीजन के असिस्टेंट लेबर कमिश्नर से कहा कि वो सितंबर के महीने में गैर हाजिर रहने वाले PM पैकेज मुलाजमीन की तनख्वाहें जारी न करें। डिप्टी लेबर कमिश्नर कश्मीर की जानिब से जारी किए गए एक हुक्मनामे में असिस्टेंट लेबर कमिश्नर से ये भी कहा गया है कि वो PM पैकेज मुलाजमीन की छुट्टियों का मुकम्मल हिसाब रखें, खासतौर पर जुलाई और अगस्त महीनों के दौरान की हाजिरी दफ्तर को पेश करें ताकि इसे आला हुकाम तक पहुंचाया जा सके। काबिल जिक्र है कि रवां साल 12 मई को PM पैकेज मुलाजमीन राहुल भट्ट की हलाकत के बाद वादी कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में काम कर रहे PM पैकेज के मुलाजमीन एहतजाज कर रहे हैं और अपनी ड्यूटियों से लगातार गैर हाजिर हैं। कौमी तहकीकाती एजेंसी ने कई रियासतों में जुमेरात की सुबह कई रियासतों में मुस्लिम भारतीय तंजीम पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से ताल्लुक रखने वाले कारकुनों के घरों और उनके दफातर पर छापा मारकर 100 से ज्यादा रहनुमाओं और कारकुनों को गिरफ्तार कर लिया। सरकारी जराये ने बताया कि PFI के खिलाफ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन में इंसदादी दहशतगर्दी एजेंसी ने 10 रियासतों में छापे मारे, जिनमें उत्तर प्रदेश, केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु शामिल हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के जनरल सेक्रेटरी हाजी अली मोहम्मद सागर ने पार्टी हेडक्वार्टर पर एक खुसूसी इजलास से खिताब करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर की नौजवान पौध को वोट पर्ची की ताकत, अहमियत और हिफाजत से वाकिफ कराना और तमाम पुश्तनी बाशिंदों को वोटर फहरिस्त में अपना नाम दर्ज करवाने के लिए कायल करना वक्त की अहम ज़रूरत है, क्योंकि इसी सूरत में हम मौजूदा और मुस्तकबिल के चैलेंजों का सामना कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी अरुण मेहता का कहना है कि जम्मू कश्मीर के तमाम अराजी मालिकान को माह रवा के आखिर तक डिजिटल लैंड पासबुक फराहम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये पासबुक 3 ज़बानों हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी में होंगे। श्रीनगर में मुनक्किदा एक तकरीब के हाशिए पर नामा निगारों के साथ बात करते हुए कहा कि सितंबर के आखिर तक जितने भी अराजी मालिकान हैं उनको डिजिटल लैंड पासबुक 3 ज़बानों हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी में फराहम किए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि ये पहला मौका होगा कि अराजी के पासबुक मकामी ज़बानों में जारी किए जाएंगे, जिससे लोग आसानी के साथ समझ सकेंगे। सितंबर के अंत तक जितने भी लैंड ओनर्स हैं सबको डिजिटल पासबुक 3 लैंग्वेजेस में यानी कि हिंदी, उर्दू और इंग्लिश में दे दिए जाएंगे। और वो पहली बार होगा कि
آپ کو لینگویج اس لینگویج ملے گا جو آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ پہلے تو جو لینگویج لکھی جاتی تھی کسی کے سمجھ میں تو آتا نہیں تھا کیا لکھا ہوا ہے. تو مجھے ہچک نہیں کہنے میں کہ سب سے پاردرشی ویوستھا بن چکی ہے جموں کشمیر، چاہے وہ کوئی بھی ایکسپینڈیچر ہو، چاہے کسی بھی چیز میں ہو، سب کچھ پاردرشی کیا جا رہا ہے اور لینڈ پاس بک اس کا ایک حصہ ہے. اور لینڈ ڈسپیوٹس اگر نہیں ہوتا تو بہت ساری پرابلم سوسائٹی میں نہیں ہوتی. تو ایک کوشش ہے کہ لینڈ ڈسپیوٹس ختم ہو، اور جو بہت بار ایسا ہوا کہ لینڈ کسی کی ہے ہی نہیں، اس نے دوسرے کو بیچ دیا، اور جب اس کو پتہ لگتا ہے کہ یہ لینڈ تو اس کی تھی نہیں، اس نے مجھے بیچ دیا، تو پیسے کیسے واپس لے گا؟ تو ان چیزوں کو ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے روک دیا جائے. وہی ارون کمار مہتا نے یہاں شہری کشمیر کرکٹ اسٹیڈیم میں لیفٹیننٹ گورنر رولنگ ٹرافی کرکٹ 2022 کا افتتاح کیا، جس کا اہتمام مشن یوتھ نے یوتھ سروس اور محکمہ کھیل کے اشتراک سے کیا تھا. اس موقع پر چیف سیکرٹری نے حصہ لینے والے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ نہ صرف خود کھیلیں بلکہ اپنے بڑوں کو بھی شامل کریں. انہوں نے بتایا کہ کھیل میں حصہ لینا کھیل جیتنے یا ہارنے سے زیادہ اہم ہے. سری نگر جموں قومی شاہراہ 27 ستمبر تک روزانہ 4 گھنٹے ٹریفک کے لیے بند رہے گی تاکہ لینڈ سلائڈنگ سے متاثرہ مختلف علاقوں میں مرمت کی جا سکے. چیف سیکرٹری ڈاکٹر ارون کمار مہتا کی طرف سے جاری کردہ ہدایت میں کہا گیا ہے کہ مرمت کے کام کے دوران صبح 3 بجے سے صبح 7 بجے تک ٹریفک کی نقل و حرکت روک دی جائے گی. چیف سیکرٹری نے جمعہ سے 5 دنوں کے مدت کے لیے ٹریفک کو روزانہ صبح کے وقت 4 گھنٹے کے لیے روکنے کی ہدایت دی ہے. آبی گزر میں زیر تعمیر میرج ہال پر کام بند ہونے پر مقامی لوگوں نے زبردست تشویش کا اظہار کیا ہے. مقامی لوگوں نے کہا کہ یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ حکومت کی جانب سے یہاں عوام کی سہولت کے لیے ایک میرج ہال تعمیر کیا جا رہا ہے. تاہم دکھ اس بات کا ہے کہ 90% کام مکمل ہونے کے بعد اس پر کام روکا گیا. وہی عوام کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس میرج ہال کے صحن اور مین دروازے پر 2 بجلی کے ٹرانسفارمر نصب ہیں اور ترسیلی لائنوں کا انبار لگا ہوا ہے جو کسی بھی صورت میں عوام کے لیے محفوظ نہیں ہے. اس سلسلے میں جب پی نیوز نے کارپوریٹر وجاہت بٹ سے یہ معاملہ اٹھایا تو انہوں نے کیا کہا، آئے دیکھتے ہیں. کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ وقت سے زیادہ اس میں وقت لگ گیا، وقت سے زیادہ وقت لگ گیا، دوہرا رہا ہوں میں، وقت سے زیادہ وقت لگ گیا. کچھ کوتاہیاں بھی، کچھ ٹیکنیکل گلچز بھی، موسٹلی ٹیکنیکل گلچ کی وجہ سے اس میں تھوڑا دیری ہو گئی. میں خود ہی علاقے میں گیا تھا، آپ میرے ساتھ تھے، میں نے وہاں بھی معذرت ان لوگوں سے کی اور کنسرن جو ہمارے JCW صاحب ہیں ان سے بات کی، اور اپنی طرح سے میں نے وعدہ کر کے 1 مہینے کا ٹائم لیا. میں خود ہی اس میں آج سے لگوں گا، انشاءاللہ ودن 1 منتھ ہم یہ کمپلیشن اس میں کریں گے. وجہ صاحب بہت بڑی پرابلم ہے وہاں پہ آگے لگا ہوا ہے ایک بجلی ٹرانسفارمر جو سارے محلے کو سپلائی دیتا ہے. تو اگر کل کو میرج ہال شروع ہو گیا تو وہاں پہ بچے وغیرہ کھیلنے آئیں گے تو بہت ہی بڑا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. کیا کرنا ہے اس ٹرانسفارمر کا؟ دیکھیے، میں مانتا ہوں یہ خطرے کا سبب ہے وہ ٹرانسفارمر. ہم نے وقفاً بوقفاً کنسرن ڈپارٹمنٹ PDD سے گزارش کی تھی. دیکھیے، اگر کل فنکشن انشاءاللہ یہ چالو بھی ہو جائے گا، چلو دیر ہو گیا اس کے لیے دوبارہ معذرت کا، چالو تو ہونا ہی ہے. اتنا بڑا انویسٹمنٹ گورنمنٹ کی طرف سے اس کے اوپر ہو گیا. بچے کوئی بھی اگر بارش آئے، بارش میں زیادہ آپ کو کرنٹ فلو ہوتی ہے، یہ خطرے کا سبب ہے، اس بات کا اعتراف ہے. دوبارہ گزارش کر رہا ہوں آپ کے مادھیم سے کنسرن ڈپارٹمنٹ سے، دیٹ از PDD، اس کو ذرا اقدام اٹھائیے جلد از جلد اس کو شفٹ کرنے کی وجہ سے، کیونکہ وقت کی ضرورت ہے. ادھر پریس کالونی سے لے کر کوٹھی باغ کے گردنوا کے دکانداروں اور تاجروں نے اس ایریا میں انٹرنیٹ سہولیات میسر نہ ہونے کی شکایت کی ہے اور کہا کہ اکثر اوقات میں یہاں انٹرنیٹ کام نہیں کر رہا ہے، جس کی وجہ سے تاجروں کو کافی نقصان سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے. کیا آپ ان کو یہ نہیں کہتے کہ اس ایریا میں انٹرنیٹ کیوں بند ہے؟ دیکھیے، واللہ مجھے اگر کوئی کبھی آتا، آپ کو پتہ ہے کشمیر میں آئے گئے کچھ سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے کبھی انٹرنیٹ کا ڈاؤن فال ہوتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ راؤنڈ چل نہیں رہا. میں واللہ کہہ رہا ہوں، پہلی بار میری نوٹس میں یہ آیا کہ لال چوک میں موبائل نہیں چل رہا. اگر آپ کا کہنا، میں اس کو دیکھ لوں گا. I will take this matter with the concerned authorities. اگر ایسا ہے لال چوک میں انٹرنیٹ نہ چلے، ہمارا ایک بہت فار فلانگ ایریاز میں چلتا ہے، لال چوک کی بات ہی نہیں، یہ تو شرم کی بات ہے. اگر ایسا کچھ ہے تو آپ نے کہا صحیح ہوگا. I will take the issue with the concern جو پرووائڈرز ہے، میں کوشش کروں گا ان کے ہیلپ سے ملنے کے لیے، اس جو یہ پرابلم ہے اس کا ازالہ نکالنے کے لیے.
सरकार ने हाल ही में एक हुक्मनामा जारी किया है जिसके मुताबिक डायग्नोस्टिक सेंटरों में MBBS डॉक्टरों की मौजूदगी को लाजमी करार दिया गया। वहीं कश्मीर प्राइवेट डायग्नोस्टिक सेंटर एसोसिएशन के बैनर तले दर्जनों प्राइवेट क्लिनिकों के मालिकान ने इस हुक्मनामे के खिलाफ प्रेस कॉलोनी श्रीनगर में एक खामोश एहतजाजी मुजाहरा किया। पेश है ये रिपोर्ट। गवर्नमेंट की तरफ से ऑर्डर आया है कि एक जनरल लैब में MBBS डॉक्टर का होना बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन ये हमें भी समझ नहीं आ रहा है कि ये क्यों ज़रूरी है, किस लिए ज़रूरी है। एक MBBS का काम क्या है हमारी जनरल लैब में। आप देख ही रहे हैं इतने लोग यहाँ पे जमा हुए हैं, ये डिप्लोमा होल्डर्स हैं, डिग्री होल्डर्स हैं, इवन PhD स्कॉलर्स भी यहाँ पे हैं, MSc होल्डर्स भी हैं यहाँ पे। फिर इनकी डिग्री करने का क्या फ़ायदा है जब इनको MBBS डॉक्टर से ही लेबॉर्ट्री चलवानी है। तो हमें क्या करना है, हमें ये जल्द से जल्द बताया जाए। हम अपील करते हैं अथॉरिटीज़ से कि हमें बताया जाए कि हमारा आखिर में हमने क्या बिगाड़ा है, हमारा कसूर क्या है, हमें बताया जाए। मतलब किस बिना पे ऐसे ऑर्डर्स आ रहे हैं जिनका कोई रोल ही नहीं है। हमारी डिमांड यही है कि ये जो ऑर्डर है जल्द से जल्द रिवोक किया जाए, जैसे हम पहले टेक्नीशियन की सर्टिफिकेट दिया करते थे पोर्टल में, वैसा ही हो। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। P न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।